सूरत हाल बरसात में ये होती है, सूरत हाल बरसात में ये होती है, गरीब अकेला नहीं साथ छत भी रोती है। सूरत हाल बरसात में ये होती है, गरीब अकेला नहीं साथ छत भी होती है। नहीं जिंदगी की कोशिश कर, जिंदगी के साथ चल। जिंदगी आसान नहीं, जिंदगी की कोशिश कर, जिंदगी के साथ चल। देने की तौफीक मांग, लेने की उम्मीद न रख। बहुत अच्छी देने की तौफीक मांग, लेने की उम्मीद न रख। आग को हवा न दे, क्या बात। पानी से हवा को मांग। गरज चमक है, ठंडी हवा है, पी लेते हैं। तौबा का दरवाजा खुला है, पी लेते गरज चमक है, ठंडी हवा है, पी लेते हैं। तौबा का दरवाजा खुला है, पी लेते हैं। वाइज तेरी बातें सच हैं, देख इधर। वाइज तेरी बातें सच हैं, देख इधर। जानते हैं रहमान खुदा है, और हिजर की आग पे पानी डालने चलते हैं। हिजर की आग पे पानी डालने चलते हैं। कल परसों से यार जुदा है, कल परसों से नहीं, हिजर की आग पे पानी डालने चलते हैं। कल परसों से यार जुदा है, पी लेते हैं। तो न कर फजूल तू कोशिश मुझे झुकाने की, न कर फजूल तू कोशिश मुझे झुकाने की। मेरी सरिश्त में खूबी है टूट जाने की। न कर फजूल तू कोशिश मुझे झुकाने की। मेरी सरिश्त में खूबी है टूट जाने की। सवाल ये तो नहीं कौन है हवा के खिलाफ, सवाल ये तो नहीं कौन है हवा के खिलाफ। यहाँ पे बहस है पहला दिया जलाने की। सवाल साहब कि उस एक शख्स की खातिर जमाना दुश्मन है, उस एक शख्स की खातिर जमाना दुश्मन है कि जैसे हुस्न को हमने जहां से खींचा। उस एक शख्स की खातिर जमाना दुश्मन है कि जैसे हुस्न को हमने जहां से खींच लिया। और लगा के बातों में मुझको कुरेदते हैं लोग, लगा के बातों में मुझको कुरेदते हैं लोग। वो नाम मैंने जिसे दास्तां से खींच लिया। और वो कोई इस्लामाबाद से कोई निकालते हैं, कोई रिसाला निकालते हैं। और उन्होंने वो आपसे मेरे तवस्सुल से उन्होंने कहा कि आपसे कुछ इजाज़त मांगी, अगर वो आपकी कुछ गज़लें जो हैं वो अपने जो भी किताब पब्लिश हो जाती है वो तो पब्लिक प्रॉपर्टी में है ना, उसमें से लेके कोई कुछ भी छापता है। और उन्होंने इजाज़त कहा की, आप इजाज़त तलब किया, माशाल्लाह बड़े हमारी ये बज़्म सुखन के लिए भी। धरा गया हूँ मिलावट के जुर्म में सागर, मैं अपनी सांसें गुबारों में भर के बेचता। धरा गया हूँ मिलावट के जुर्म में सागर, मैं अपनी सांसें गुबारों में भर के बेचता। देखिए, शराबी बाप ने बेटी की जान ही ले ली, शराबी बाप ने बेटी की जान ही ले ली कि आज खाने में थोड़ा नमक ज्यादा। शराबी बाप ने बेटी की जान ही बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। कि आज खाने में थोड़ा नमक ज्यादा था। और लापता कब हुआ पता ही नहीं, बहुत अच्छा। लापता कब हुआ पता ही नहीं, वरना मैं तो कहीं गया ही नहीं। लापता पता ही नहीं, वरना मैं तो कहीं गया ही नहीं। ढूंढने खुद को मैं गया था मगर अच्छा, मैं जहाँ था वहाँ पे था ही नहीं।
ماشاء اللہ نہیں ایک آدھ اور تو سن لے نہیں کافی ایک آدھ اور وہ یار سنا لگتا ہے یقین کرو کہ میں نے اپنی اس پر پتہ زبانی یاد ہے میں سارا کلام چھوڑ دیتا ہے اور پائی لاکھ پہلے آ گیا میں کہا ساتھ آیا تھا کہ نیا ساتھ ابو کو سن ایک دو وہ دور اچھا تھا ایک فرشتہ تھا واہ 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 بہت اچھے. وہ دور اچھا تھا جب میں بھی فرشتہ تھا کسی گناہ سے واقف نہیں تھا بچہ تھا وہ دور اچھا تھا جب میں بھی ایک فرشتہ تھا کسی گناہ سے واقف نہیں. آج ہے جو فصل گل تو کل خزاں ہے کوٹلی. کتنی قومیں اور اس میں آئے چل بسے رہ گئی یا کتنی صدیوں کا نشاں ہے کوٹلی. گکھڑو مگرال پھر سکھ اور آخر ڈوگرے گکھڑو مگرال پھر سکھ اور آخر ڈوگرے شاہی مسجد مغل کا بھی ایک نشاں ہے کوٹلی. یہ حریت کا نشاں ہنگامہ پرور سرزمین یہ حریت کا نشاں ہنگامہ پرور سرزمین سرفروشوں غازیوں کا ایک جہاں ہے کوٹلی. کتنی شور انگیز تہذیبیں یہاں پہ دفن ہیں کوتلی سے کوٹلی ایک داستاں ہے کوٹلی. کتنی تاریخیں حریت کی یہاں پلتی رہیں کتنے تاریخی جیالوں کا جہاں ہے کوٹلی. پھر میں نے ان لوگوں کا بھی ذکر کیا جو وہاں تھے. شیخ منشی ڈوگرائی عید کے رئیس الرات یہ دو شخص ایسے تھے جو پاکستان اسلام کا دراصل میں سفر کا صادر صاحب میرے کلاس فیلو بھی صرف کلاس فیلو بھی نہیں ہوا بلکہ ان کی والدہ بہت شیخ ہوئی تھی پڑوسی بھی تو یہ بات قدرت ان کو یہاں دوستوں کو یہ کہہ رہا تھا کہ راز خدا ہے روزی اس کے ہاتھ میں ہے دیتا وہ ہے لیکن کوئی پیدا کوٹلی میں ہوتا ہے کوئی میٹرو میں پیدا ہوتا ہے کوئی کہیں پیدا ہوتا ہے ہو سکتا ہے ان کا جو ہے وہ جہاں سے اس نے راشن تقسیم کرنا ہے وہ یہاں آپ کو عام کام میں رکھتی ہے یعنی آپ اپنا جو راشن یہاں سے وصول کر کے اپنا کھانا اپنی روٹی یہاں سے کر لینے والا ہوں آپ اپنے ملک میں رہتے ہیں اپنی جگہ پر رہتے ہیں وہی دیتے ہیں لیکن بات یہ ہے کہ دینے والے کی مرضی ہے وہ کہاں دیتا ہے راشن کارڈ ہم کا باقی میں سب سے پہلے اس بات کو نازل کروں گا یہ شعرا میری کمائی اتنی تھی کہ مجھے پیسوں سے نفرت ہو یعنی اس حد تک مجھے اس سے نفرت ہو پیسوں سے تو میں نے اس پیشے کو اختیار کیا تو والد صاحب سے جو ہمارے وہ بزرگ ہیں جو کوٹلی جن میں تقریباً 1600-1700 مساجد ہیں جی 16-17 مساجد میں میرے بھائی اور 1600-1700 یا اس سے بھی زیادہ مساجد ہیں جن کا وہ